अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि मैं वीडियो बना रहा हूँ शब बारात के ताल्लुक़ से, तो आइए देखते हैं कि देवबंदी उलमा क्या कहते हैं शब बारात के ताल्लुक़ से। हालांकि इनका सारे लोगों का जो है अलग अलग नज़रिया है शब बारात के ताल्लुक़ से। तो पता चला अलग अलग कब होगा कि जब किसी किताब के हवाले से नहीं बताएंगे, या फिर किताब का नाम तो लेंगे लेकिन उसका माना मफ़हूम बिगाड़ कर पेश करेंगे, उसमें अपनी राय घुसेड़ेंगे, तो अलग अलग ज़रूर हो जाएगा। और अगर किसी किताब में ही है तो 100 लोग बताएंगे, तो किताब की बात बताएंगे तो वही बात बताएंगे। तो पता चला हदीस तो ये लोग पढ़ते हैं, कुरान की आयतें पढ़ते हैं, लेकिन अपना नज़रिया पेश करते हैं। इसीलिए देवबंदियों में कई फ़िरके हो चुके हैं, जैसे कि मैं वीडियो में बता भी चुका हूँ। और ये लोग दावा करते हैं कि हम अल्लाह को मानते हैं, रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मानते हैं, और सहाबा को मानते हैं, अइम्मा को मानते हैं। सबको मानने का दावा तो इनका है, और उनकी बातों को ये लोग नकल भी करते हैं, यानी बताते भी हैं कि उन्होंने ऐसा किया, लेकिन उससे जो मतलब निकालते हैं ये अपना मतलब निकाल के पेश कर देते हैं। तो सब लोगों की सोच एक जैसी तो हो नहीं सकती है, इसलिए इनकी बातों में ही अलग अलग सोच आ जाती है, और वही फ़र्क हो जाता है, एक दूसरे में तज़ाद आ जाता है, तज़ाद बयानी करने लगते हैं। तो आइए, ख़ासकर ये जो राशिद, इसका क्या नाम है, तारिक मसूद, उसका भी वीडियो दिखाऊंगा, तारिक जमील का भी दिखाऊंगा, और भी लोगों का जो तस्वीर लगा हुआ है मैं वीडियो दिखाऊंगा, ये लोग क्या क्या बोलते हैं। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हदीस मौजूद है जो कि सुनन इब्न माजा हदीस नंबर 1388। इसी तरह इमाम बैहक़ी शुअब अल ईमान जिल्द 3 सफ़ा 378 पर रवायत मौजूद है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा कानत लैलतन निस्फ़ मिन शाबान, जब शाबान की दरमियानी आधे शाबान की बात रात हो, यानी 15वीं शब, फ़क़ूमू लैलहा, तो इस रात को क़याम करो, वसूमू नहारहा, और दिन का रोज़ा रखो। तो 15 शाबान रात की इबादत और दिन का रोज़ा ये मुस्तहब है, रखना चाहिए, ना सुन्नत मुअक्कदा है, ना वाजिब है, ना फ़र्ज़ है। अगर कोई शख्स इस दिन का रोज़ा न रखे और 15 शाबान की शब का क़याम न करे, कोई उस पर मलामत नहीं, कोई उस पर नकीर नहीं, कोई उस पर एतराज़ नहीं। अगर कोई रखता है तो बहुत अच्छा करता है। जैसा कि आपने देवबंदी मौलवी को सुन लिया कि जो 15 शाबान की रात को कुरान की तिलावत करता है और दिन में रोज़ा रखता है वो अच्छा करता है, और रखना जायज़ है, मुस्तहब है। ठीक है, अब आइए दूसरे मौलवी को सुनते हैं वो क्या कहता है। शाबान जो बहुत मुबारक रात है, इसमें आपने फरमाया इसका क़याम, रात की तहज्जुद और दिन का रोज़ा, ये अल्लाह ताला की बारगाह में बहुत महबूब है। आपने सुन लिया, तारिक जमील साहब कहते हैं कि 15वीं शब का जो है वो रोज़ा जो है, और रात को तहज्जुद पढ़ना, और यानी नवाफिल कसरत से पढ़ना, ये अल्लाह ताला को बहुत महबूब है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया है। आगे सुनिए दूसरे साहब को। 15 शाबान का रोज़ा किसी सही हदीस से साबित, बोलो भाई, नहीं। मेरा इस पर बहुत डिटेल में बयान है, यूट्यूब पे सर्च करें, वो बयान आ जाएगा। मैसेज टीवी वालों ने एक इंटरव्यू लिया था इस पे, उसमें मैंने दलाइल से साबित किया है, पूरी मुदल्लल बहस की है कि ना इस रात में कब्रिस्तान जाना चाहिए, ना इस रात में हलवे पकाने चाहिए, ना इस रात में अलग से कोई नहाना धोना चाहिए, ना अगले दिन का रोजा रखना सुन्नत है, ना पटाखों की कोई हैसियत है। जैसा कि आपने इनको सुन लिया, ये कह रहे हैं किसी सही हदीस से जो है ना नहाना धोना साबित है, ना कब्रिस्तान जाना साबित है, ना रोज़ा रखना साबित है। ठीक है ना, सुन्नत नहीं है। ये बता रहे हैं कि ये सब सुन्नत नहीं है। तो जब सुन्नत नहीं है तो फिर तुम्हारे मौलवी क्यों रखने के लिए कह रहे हैं जनाब? ये जो रख रहे हैं, जो बरेलवी लोग, अहले सुन्नत व जमात हनफी बरेलवी लोग, उन्हीं को आप निशाना क्यों बना रहे हैं? अपने उलमा को भी निशाना बनाएं। ये जो तारिक जमील और दूसरे जो उलमा हैं तुम्हारे, वो सब कह रहे हैं कि नहीं ये सब कर सकते हो, ये अच्छा अमल है और करना भी चाहिए। ये तरह तरह की जो बातें कर रहे हैं उन पर कौन फतवा लगाएगा? दूसरी बात, ये शख्स जाहिल है, बाकी और कुछ नहीं। ठीक है, जो फ़िक़ह की पहली ही किताब है नूरुल इज़ा, उसमें साफ़ तौर पर लिखा हुआ है कि शब बारात को गुस्ल करना जो है वो मुस्तहब अमल है। तो ये मुस्तहब से रोक रहा है, समझ रहे हैं? और ये शख्स कह रहा है कि ये सब किताबों से साबित ही नहीं है, बल्कि बहुत सारी हदीसें हैं जो ज़ईफ़ हैं, लेकिन कुछ हदीसें ऐसी हैं जो हसन दर्जे तक भी पहुंची हैं, मुरसल रिवायत भी हैं, और ये तलक्की बिल कबूल तक ये हदीसें जो है पहुंची हुई हैं। समझ रहे हैं कि इस पर तमाम मुहद्दिसीन ने, तमाम बुज़ुर्गान दीन ने इस रात का एहतमाम भी किया है और इस पर अमल भी किया है। समझ गए? जैसे बहुत सारे लोग, अगर इजमा हो जाए उस चीज़ पर, अगर लोग अमल करने लगें तो वो तलक्की बिल कबूल उस हदीस को कहा जाता है। वो हदीस जो है वो कबूल कर ली जाती है, उस पर अमल किया जाता है। और ये जनाब
کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز ہے ہی نہیں ہے، ثابت ہی نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے، یہ کہہ رہے ہیں ہم نے انٹرویو دیا ہے، بہت مدلل جواب دیا ہے، اور کتابوں دوسرا جو ان کا ویڈیو ہے، ابھی میں وہ ویڈیو دکھاؤں گا، کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے علم میں بھی نہیں ہے اور فتوے بھی دے رہے ہیں، کہ جو لوگ شب برات مناتے ہیں ان پر فتوے بھی دے رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں وہ ہمارے علم میں بھی نہیں ہے، کہ ایسی روایت ہے بھی یا نہیں ہے، یہ میرے علم میں نہیں ہے، لیکن فتویٰ دے رہے ہیں کہ یہ بدعت ہے۔ ارے بھائی، جب علم میں ہی نہیں ہے تو ابھی آپ کو تو حق ہی نہیں ہے، کہ فتویٰ تو وہ شخص دے گا کہ جس کے علم میں ہو پوری باتیں، اور یہ شخص کہہ بھی رہا ہے میرے علم میں بھی نہیں ہے اور فتوے بھی دے رہا ہے۔ آئیے وہ بھی ویڈیو دیکھ لیں۔ 15 شعبان کی رات کو نہاتے دھوتے ہیں، اسپیشلی اس رات کو کہ بھئی آج کوئی تہوار ہے یا آج کوئی خوشی کا دن ہے اور مٹھائیاں کھاتے ہیں یا حلوے پکاتے ہیں، تو وہ زبان سے اس کو تہوار نہ بھی کہیں، اپنے عمل سے ہی بتاتے ہیں کہ تہوار ہے، جبکہ یہ تہوار نہیں ہے۔ اسلام میں کوئی اس کی ایک ضعیف روایت بھی نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، میرے علم میں نہیں ہے کم از کم، ہو سکتا ہے کوئی موضوع منگڑ روایت موجود ہو جس میں کوئی کہیں بھی نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کو ہمیں نہانے کا حکم دیا ہو یا اچھے کپڑے پہننے کا حکم دیا ہو یا کھانے پینے کا یا حلوے کھلانے کا ہمیں حلوے مانڈے کا ہمیں حکم دیا ہو۔ تو اللہ کا واسطہ یہ بدعت ہے، اس کو ختم کریں اپنے معاشرے سے۔ اور اسلام میں تہوار کا ٹائم دن میں ہوتا ہے۔ عید الفطر، عید الاضحیٰ ہے جو جس میں ہم دن میں قربانی کرتے ہیں اور کھاتے ہیں پیتے ہیں نہاتے ہیں دھوتے ہیں، راتوں کی یہ کام نہیں ہے، رات کو آپ سوئیں یا عبادت کریں۔ تو ایک چیز جیسا کہ آپ نے سن لیا، یہ جناب کہہ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا خاص طور پر کہ شب برات کو نہانا، حلوے پکانا، کھانا، ان سب کو کم سے کم میرے علم میں نہیں ہے، لیکن یہ بدعت ہے، یعنی علم میں بھی نہیں ہے اور بدعت بھی ہے۔ بتائیے، اتنی بڑی جہالت یہ آدمی خود بک رہا ہے، پتہ نہیں کون سے نشے کی گولی کھا کر یہ بیٹھا ہوا ہے، یہ جاہل ہے۔ ارے جب علم میں نہیں ہے تو فتویٰ دے کر کے اس کو بدعت قرار دے رہا ہے۔ میں بتا رہا ہوں، میرے علم میں لگ بھگ 185 حوالے میرے پاس موجود ہیں، تمام محدثین نے اس کو لکھا ہے۔ میں بتا رہا ہوں، بہت کم ہی لوگوں نے نہیں، باقی سب نے لکھا لگ بھگ، کہ اس رات کے جو ہے، اس رات کی افضلیت کے بارے میں، فضائل کے بارے میں، اور تمام محدثین کا یہ اصول رہا ہے، ٹھیک ہے۔ خاص کر ان کے ہی اشرف علی تھانوی کہہ رہے ہیں کہ بوادر النوادر میں کہ جواز کے لیے یہی دلیل کافی ہے کہ عدم جواز کی کوئی دلیل نہ ہو، یعنی منع ہونے کے، جائز ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ منع ہونے کی دلیل نہ ہو۔ اب یہ جناب کہہ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم نہیں دیا، یہ نہیں دیا، وہ نہیں دیا، تو ان کے مولوی کہہ رہے ہیں کہ منع ہونے کی دلیل لاؤ۔ جب تک منع ہونے کی دلیل نہیں ہے تو وہ جائز ہے، یہ اصول ہے، اور یہ صرف اشرف علی تھانوی کا نہیں ہے، یہ تمام محدثین کا ہے، اور یہ جناب منع کر رہے ہیں۔ اب اگر کوئی کرتا ہے یہ سارے کام، تو یہ کہہ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا، تو یہ اصول کہاں پر موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے تبھی تم کرو گے، نہیں تو نہیں کرو گے؟ یہ جو خطبہ چھوٹا والا پڑھ رہے ہو، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، یہ چھوٹا خطبہ پڑھ رہے ہو، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنے کا حکم دیا ہے؟ سبھی لوگ پڑھ رہے ہیں، یہ پڑھنے کا حکم نہیں نہ موجود ہے، لیکن سب لوگ پڑھ رہے ہیں، تو اب اس کو بھی بدعت کہہ لو، ٹھیک ہے؟ تو اس کو بدعت نہیں کہو گے، کیونکہ تم جو کرو وہ صحیح ہے، اور کوئی دوسرا کرے تو وہ بدعت ہے۔ اگر تمہارے عقل میں نہ ہو تو وہ سارا جو ہے دیوبندیوں کے نزدیک وہی شرک بدعت ہوتا ہے جو ان کے عقل میں نہیں ہوتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو اس طرح کی جہالت جو ہے یہ مولوی بکتا ہے۔ اب دیکھیے، یہ جناب ایک بات اور کہہ رہے ہیں کہ تہوار جو ہوتا ہے وہ دن میں ہوتا ہے، رات میں نہیں ہوتا ہے۔ ارے بھائی، تو تہوار میں کیا ہوتا ہے؟ کسی غریب کو کھلانا اور خود کھانا اور لوگوں کی مدد کرنا، دین کی باتیں کرنا، اس رات کے فضائل، اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہی تو کیا جاتا ہے اس دن میں، اس رات میں، اور کیا کیا جاتا ہے؟ تو کیا اللہ اور اس کے رسول کا ذکر نہیں کر سکتے ہیں اس رات میں؟ رات میں ذکر کرو گے تو برائی پھیلے گی، تو تمہارے یہاں تمام لوگ جو اجتماع کرتے ہیں، لوگوں کو درس دیتے ہیں، رات کو دیتے ہیں، تو وہاں پر برائی نہیں پھیل رہی ہے؟ وہاں پر بھی تو برائی پھیلنی چاہیے، بند کیوں نہیں کرا دیتے یہ سب؟ تو یہ سب سراسر یہ جہالت بکتے ہیں جناب۔ آگے سنیے کتنی بڑی جہالت انہوں نے بکی ہوئی ہے۔ نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روایت میں آتا ہے کہ کچھ لوگ قرب میدان حشر میں آئیں گے تو ان کے چہرے ایسے ہوں گے جیسے میری امت کے چہرے ہوتے ہیں، میری امت کی شکل ہوتی ہے، حدیث کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں۔ تو جب وہ حوض کوثر کا پانی پینے کے لیے میرے پاس آئیں گے تو فرشتے ان کو بھگائیں گے، سحقن سحقن۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں گے تو میری امت ہے، آپ تو فرشتے کیا کہیں گے کہ یہ آپ کی وہ امت ہے جنہوں نے آپ کی دنیا سے جانے کے بعد دین میں ایسی چیزیں ایجاد کر لی تھی جن کا آپ نے حکم نہیں دیا، تو آپ کیا فرمائیں گے؟ سحقن سحقن، دور کرو ان سے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم ہو جائیں۔ تو اللہ کا واسطہ قبرستان مت جائیں اس رات، گھر میں بیٹھیں آرام سے، یہیں بیٹھ کے میت کے لیے مغفرت کی دعا کریں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں یہ حدیث بالکل صحیح ہے اور جانا لازمی ہے تو پھر تنہائی میں جائیں، ایسے قبرستان کا انتخاب کریں جہاں آپ کے علاوہ کوئی بھی نہ ہو۔ اور پھر جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا ان کا ویڈیو، یہ جہالت کتنی بڑی ہے ان کی،
یہ کہہ رہے ہیں کہ میدان محشر کے دن کچھ لوگ آئیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں حوض کوثر کا پانی پینے کے لیے، تو فرشتے ان کو بھگائیں گے، تو اس کے بعد میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں گے کہ ان کو بھگایا کیوں جا رہا ہے، تو وہ کہیں گے کہ یہ آپ کے بعد میں آپ نے جس چیز کا حکم نہیں دیا اس چیز کو ان لوگوں نے ایجاد کر لیا تھا۔ اس جملے پر غور کریں، آپ نے جس چیز کا حکم نہیں دیا تھا اس چیز کو انہوں نے ایجاد کر لیا تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہ کہاں پر موجود ہے کہ آپ نے جس چیز کو حکم نہیں دیا تھا، تو اس سے مراد یہ جو پوری باتیں یہ جو بتا رہے ہیں یہ بدعت عملی کے تعلق سے بتا رہے ہیں کہ بدعت اعتقادی کے تعلق سے بتا رہے ہیں؟ یہ حدیث جو ہے وہ بدعت اعتقادی کے تعلق سے ہے، نہ کہ بدعت عملی کے تعلق سے ہے۔ ورنہ اگر بدعت عملی کے تعلق سے یہ ہے تو جیسا کہ میں نے پہلے بتا دیا ہے کہ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، یہ کیا ہے؟ بدعت عملی ہے یا بدعت اعتقادی ہے؟ حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ درود شریف، یہ خطبہ جو ہے ایجاد کرنے کا حکم نہیں دیا ہے۔ اگر دیا ہے تو مجھے دکھا دیں، میں پوری دنیا دیوبندیت کو میں چیلنج کر رہا ہوں۔ دوسری بات، 3 دن 30 دن 40 دن یہ جو چلے میں جو جا رہے ہو اور تبلیغ کر رہے ہو، یہ طریقہ ایجاد کرنے کا حکم کس نے دیا ہے؟ یہ بدعت عملی ہے یا بدعت اعتقادی ہے؟ اگر بدعت عملی کے تعلق سے وہ حدیث ہے تو یہ بھی طریقہ جو ہے ایجاد کرنے کا حکم نہیں دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو تم بھی جہنمی، تم کو ہی بھگایا جائے گا سب سے پہلے، ٹھیک ہے نا، تمہارے اصول سے ہی۔ دوسری بات، یہ جو مسجدیں آپ بناتے ہیں اور مدرسے بناتے ہیں، یہ ثواب کا کام ہے یا نہیں ہے؟ دین کا کام ہے یا نہیں ہے؟ ہے نا دین کا کام۔ اور یہ جو یوٹیوب پر بیٹھ کر بکواسیں کر رہے ہو، یہ بھی تو دین کا ہی کام ہے نا۔ کیا اس طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ تم تصویر کے ساتھ میں ویڈیو پر آ کر دین کا کام کرنا؟ یہ بھی تو بدعت عملی ہی ہے نا۔ تو تم بھی جہنم میں چلے جاؤ گے اپنے اصول کے مطابق۔ تو بدعت اعتقادی اور ہے اور بدعت عملی اور ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ بدعت اعتقادی یعنی عقیدے میں بدل کرنا، اپنا عقیدہ بدل لینا، گمراہ ہو جانا، سمجھ رہے ہو نا؟ جیسے روزے کا انکار کر دینا یا زکوٰۃ کا انکار کر دینا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد میں بہت سارے لوگوں نے جو ہے زکوٰۃ کا انکار کر دیا، کوئی نبوت کا دعویٰ کر دیا، کوئی یہ بدعت عملی، بدعت اعتقادی کے تعلق سے وہ حدیث شریف ہے، نہ کہ بدعت عملی کے تعلق سے۔ بدعت اعتقادی اور ہے، بدعت عملی اور ہے۔ اور تم یہ جو اصول بتا رہے ہو کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو نہیں حکم دیا کرنے کے لیے وہ نہیں کر سکتے ہو، اگر وہ بدعت عملی کے تعلق سے ہے تو یہ کس محدث نے یہ بات لکھی ہے؟ کتاب میں دکھا دو۔ میں پوری دنیا دیوبندیت کو چیلنج کرتا ہوں، میرا نمبر اسکرین پر ہے، مائک حلال کوئی بھی دکھا ہی نہیں سکتا، یہ سب ہے ہی نہیں ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں دیوبندیوں کا دین سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، ساری کی ساری باتیں یہ جھوٹ بولتے ہیں، حدیث پڑھتے ہیں لیکن اس کا غلط مطلب بیان کر دیتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ علم میں نہیں ہوتا ہے پھر بھی بدعت ہے، خود بھی کہہ رہا ہے، ویڈیو میں نے دکھا دیا آگے آپ کو، سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اس کے فضائل میں بہت ساری حدیثیں میں بتا رہا ہوں، 185 حوالے لگ بھگ میرے پاس ہیں، آپ تو نیٹ پر سنتے رہتے ہوں گے، حوالے دینے کی یہاں ضرورت نہیں ہے، تمام محدثین نے دیا ہوا ہے، تمام علماء نے دیا ہوا ہے، تمام محدثین نے نقل کیا ہوا ہے۔ آئیے دوسرا ویڈیو دیکھتے ہیں کس طرح سے یہ جو ہے عوام کو دھوکہ دیتا ہے جھوٹ بول کر۔ مان لیتے ہیں کہ ساتھ قبرستان جانا سنت ہے، تو آپ مجھے بتائیں نبی نے جو عمل جس طرح سے کیا ہو اس طرح سے سنت ہوگا یا آپ اپنی طرف سے جس کو پشتوں میں کہتے ہیں اخبل طریقے سے کرنا سنت ہے؟ نبی نے فجر کی 2 رکعتیں پڑھی ہیں اور ہر رکعت میں 2 سجدے کیے ہیں، آپ اگر فجر کی 3 رکعتیں پڑھیں گے تو کیا نماز ہو جائے گی آپ کی؟ اب آپ دلیل میں یہ کہیں کہ نبی نے فجر کی نماز پڑھی ہے تو مجھ پر بھی لازم ہے، تو بھائی نبی نے پڑھی ہے تو جیسے نبی کے پڑھنے سے آپ پر پڑھنا لازم ہو گیا، تو جس طرح سے پڑھی ہے اسی طرح پڑھنا لازم ہوگا، اخبل طریقے سے پڑھنا لازم نہیں ہوگا۔ تو اسی طرح یاد رکھیں، فرض کر لیں کہ نبی قبرستان گئے ہیں اور یہ قبرستان جانا سنت ہے، تو نبی کس طرح گئے ہیں اور کتنی دفعہ گئے ہیں؟ نبی رات کو چپکے سے اٹھ کے گئے ہیں، کوئی کسی کو آپ نے جمع نہیں کیا، کسی کو بتایا تک نہیں، جو اس حدیث سے پتہ چل رہا ہے، اگر یہ صحیح حدیث ہے لیکن فرض کر لیں یہ صحیح ہے، تو کہیں پتہ بھی نہیں چل رہا، چپکے سے قبرستان گئے اور چپکے سے واپس آئے اور پوری زندگی میں ایک دفعہ گئے، جبکہ ہمارے ہاں ہر سال قبرستان میں لوگ جا رہے ہیں، جب بھی شب برات آتی ہے لوگ قبرستان جاتے ہیں ہر سال، نبی ایک دفعہ گئے اور آپ ہر سال جا رہے ہیں۔ دیکھ رہے ہیں آپ، جہالت سر چڑھ کر بول رہی ہے، یہ جناب کہاں کا کہاں چسپا رہے ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں جناب کہ فرض کر لیجئے کہ قبر پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم گئے رات کو شب معراج میں، تو جس طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم گئے ہیں اسی طرح سے ہم کو جانا پڑے گا، یعنی اکیلے گئے ہیں، کسی کو بنا بتائے گئے ہیں تو اکیلے جانا پڑے گا، یہ ہو سکتا ہے، لیکن اگر مجمع جمع کر کے جائیں گے تو وہ نہیں صحیح ہو سکتا ہے۔ اب بتائیے یہ کتنی بڑی جہالت ہے۔ اور دوسری بات، انہوں نے مثال کیا دی ہے کہ جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم گئے اسی طرح سے جانا پڑے گا، جیسے کہ فجر میں 2 رکعت نماز فرض پڑھی ہے انہوں نے، اگر ہم 3 پڑھیں گے تو نماز ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی۔ یہ فرضیت دیکھیے، مستحب پر فرضیت فرض کی مثال دے کر یہ چسپا رہے ہیں جناب، اتنے بڑے جاہل ہیں،
देखिए फ़र्ज़ नमाज जो है उसको छोड़ेंगे तो गुनाह मिलेगा, लेकिन ये शब बारात मुस्तहब है, अगर इसको कोई करता है तो सवाब मिलता है, नहीं करता है तो कोई गुनाह नहीं। दोनों का मसला अलग अलग है। और आपने मुहद्दिसीन का उसूल नहीं पढ़ा कि सुन्नत को बदल दे, अगर कोई चीज़ ऐसा कोई चीज़ ईजाद कर दे दीन में जो सुन्नत को बदल दे, सुन्नत के मुखालिफ हो या कुरान और हदीस के मुखालिफ हो, तो वो जो है वो बिदात कहलाएगा और वो बिदात एतकादी है। तो अगर 3 रकात पढ़ रहे हैं तो 2 रकात नमाज फ़र्ज छूट रहा है कि नहीं छूट रहा है, वो बदल रहा है कि नहीं बदल रहा है। और अगर जहाँ 4 है तहाँ 3 पढ़ रहे हैं या 5 पढ़ रहे हैं तो बदल रहा है या नहीं बदल रहा है 4 रकात। तो उसको जो बदल दे, ऐसा कोई काम ईजाद कर देना जिसकी वजह से जो है फ़र्ज़ या सुन्नत जो है बदल जाए, वो बिदात है। लेकिन तुम्हारी जहालत का क्या कहना, समझ रहे हैं। और आप कह रहे हैं कि जिस तरह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किए हैं उसी तरह से करना पड़ेगा। तो मैं बार बार कह रहा हूं कि ये जो दीन की तालीम आप लोगों को दे रहे हैं, क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीका है? यही तरीका दीन फैलाने का था कि सोशल मीडिया पर, टीवी पर और उसके बाद में ये तबलीग निकालना और लोगों को मतलब इस तरह का और मिंबर पर बैठकर हंसी मजाक करना, यही दीन का तबलीग है? हैं? यही तरीका सिखाया था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जबकि तस्वीर खिंचाना ही हराम है उसमें। तो फिर ये हराम काम क्यों कर रहे हो? इससे तो मना फरमाया गया है बिल्कुल, है? इससे तो ममानियत मौजूद है, फिर भी आ रहे हो तुम। इतने बड़े सुन्नत के पाबंद हो तो ये ऐसा काम क्यों कर रहे हो कि जिस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किए हैं उसी तरह से ही सिर्फ कर सकते हो? ये उसूल किसने बताया? किस किताब में है? कहीं नहीं है। ये तो तुम्हारी अपनी राय है, ये तुम्हारा अपना अलग दीन है। इस्लाम से आपका क्या ताल्लुक़ है जनाब? कुछ भी ताल्लुक़ नहीं है। ये जो उसूल जितने मैं बता रहा हूँ कि ये बहुत बड़ी वीडियो है, पूरे वीडियो में जहालत इसने बक डाली है। आइए दूसरा वीडियो देखें। मुहद्दिसीन का इत्तेफाक है कि इसकी फजीलत में सही हदीस एक भी नहीं है। इस रात की फजीलत में एक भी सही हदीस मौजूद नहीं है। लेकिन ज़ईफ़ रिवायतें इतनी कसरत से हैं कि एक अलग मुहद्दिसीन का उसूल है कि जब ज़ईफ़ रिवायतें की सनदें ज़्यादा हो जाएं तो वो हसन बन जाती है, यानी काबिल कबूल हो जाती है, क्योंकि बहुत सारी कमजोर चीज़ें मिलकर उसमें कुछ कुव्वत पैदा कर देती हैं। तो अब जिन उलमा ने अहादीस के ज़ौफ़ की तरफ देखा कि एक भी सही रिवायत नहीं है, उन्होंने इस रात का बिल्कुल या इनकार कर दिया कि इस रात की सिरे से कोई फजीलत नहीं है। लेकिन जिन उलमा ने उसूल हदीस की तरफ देखा और फ़िक़ह के उसूल की तरफ देखा कि कसरत रिवायात दर्जा हसन तक पहुंच जाती हैं, ज़ईफ़ रिवायात, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल इस रात की फजीलत का इनकार ही सिरे से कर देना ये गलत है। तो जमहूर इस तरफ गए हैं कि इस रात की फजीलत का बिल्कुल या इनकार कर देना, या इसकी इबादत की फजीलत का बिल्कुल या इनकार कर देना ये ठीक नहीं है। लेकिन कुछ उलमा, वो भी बड़े मुहक्किक़ उलमा हैं, वो इस तरफ गए हैं कि इस रात की सिरे से कोई फजीलत इस्लाम में है ही नहीं। तो जैसा कि इनकी जहालत आपने देख लिया, अब ये जनाब खुद ही कह रहे हैं कि तमाम मुहद्दिसीन का इस पर इत्तफ़ाक़ है कि इस रात की फ़जीलत में कोई सही हदीस मौजूद नहीं है, लेकिन कसरत से ज़ईफ़ हदीस होने की वजह से वो दर्जा हसन तक पहुंच जाती है। तो जब दर्जा हसन तक पहुंच गई वो हदीस, तो फिर तो वो काबिल कबूल हो गई। तो फिर आप बिदात क्यों कह रहे हैं? वीडियो मैंने दिखा दिया है। जो हसन दर्जे तक हदीस पहुँच जा रही है फिर उसको बिदात भी कह रहा है ये आदमी। और उसके बाद में कह रहा है कि जो उलमा हैं, जो जमहूर हैं, वो ये कह रहे हैं कि इस रात की फ़जीलत का इनकार कर देना ये दुरुस्त नहीं है। और फिर आगे बता रहा है कि जो फ़िक़ह की तरफ जिन्होंने अपनी मतलब ध्यान दिया, फ़िक़ह को नज़र में रखते हुए फ़ैसला किया, उन लोगों ने कहा कि इसका इनकार कर देना सही नहीं है। तो यानी और जो कुछ लोग हैं वो फ़िक़ह की तरफ नज़र नहीं किए हैं, और वो कौन लोग हैं? वो इसी के जमात के आलिम हैं, लेकिन कौम को धोखा देने के लिए कह रहा है कि भाई कुछ उलमा ऐसे हैं, यानी लोगों को पता चले कि ये मुहद्दिसीन में से हैं, ये मतलब अहले सुन्नत व जमात में से हैं, और नाम भी ले रहा है। अभी आलिम का मैं आगे वीडियो दिखा रहा हूँ, ये अपने आलिम की बात कर रहा है। वो अपने आलिम को इजमा की तरफ ढकेल रहा है, बताइए। और बड़े बड़े मुहद्दिस कौम को गुमराह करने के लिए अपने आलिम का इतने मतलब जो है बैकग्राउंड तैयार करता है कि लोगों को लगे कि अरे यार ये भी मुहद्दिस हैं कोई, जबकि इसका आलिम है वो। अभी नाम भी ले रहा है। वीडियो देखिए कि जो उलमा इसकी फजीलत के बिल्कुल भी कायल नहीं है, उनकी एक बड़ी दलील ये भी है, जिनमें हमारे शेख हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह ताला भी थे। तो जैसा कि आपने देख लिया, ये जनाब जो है बैकग्राउंड ऐसा तैयार करते हैं, और उसके बाद में इन्होंने तमाम मुहद्दिसीन का नाम लिया कि जो फ़ज़ाइल के कायल हैं, जैसे इमाम अहमद इब्न हम्बल रदी अल्लाह ताला अन्हु का, इमाम शाफ़ई रदी अल्लाह ताला अन्हु का, इमाम मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु का, इस तरह का नाम लिया उसके बाद में। और उसके बाद में कहा कि जो उलमा हैं दूसरी तरफ भी गए हैं, और उसके बाद में लोगों को लगे, पहले बैकग्राउंड तैयार किया ताकि लोगों को चले कि ये भी कोई मुहद्दिस हैं, लेकिन ये अपने मौलवी का नाम मुहद्दिस के साथ में लेते हैं ताकि लोग जो है के जहन में जो है ये इस्काल डाल सकें कि मुहद्दिसीन इस तरफ भी गए हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सिर्फ लोगों में जहालत फैला रहे हैं जनाब, बाकी और कुछ नहीं है। और ये हदीस जो है जो फ़ज़ाइल में है, बहुत सारी हदीसें हैं कसरत से। मैं कुछ हवाले दे देता हूँ।
जैसे कि सुनन नसाई के अंदर है, हदीस शरीफ है कि हज़रत सैयदना उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखता हूँ कि जिस तरह आप जो है साबान में रोज़ा रखते हैं इस तरह किसी भी महीने में नहीं रखते। ठीक है ना। फरमाया रजब और रमज़ान के दरमियान में महीना है, लोग इससे गाफिल हैं। इसमें लोगों के अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ उठाए जाते हैं और मुझे ये महबूब है कि मेरे अमल इस हाल में उठाए जाएं कि मेरा रोज़ा हो। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। जैसे सुनन नसाई के अंदर सफ़ा नंबर 267 किताबुस्सूम और बाब नंबर 70 है और हदीस नंबर 2358 है। तो इसमें ये चीज़ बयान किया गया कि अब हदीस पर गौर कीजिए कि उसमें है कि जिस तरह से मैं देखता हूँ कि जिस तरह आप शाबान में रोज़े रखते हैं इस तरह से किसी महीने में नहीं रोज़ा रखते हैं। यानी हर साबान में वो देख रहे हैं, कई साबान में उन्होंने देखा होगा, तभी तो इस तरह के जुमले साहबी रसूल ने कहा है। तो ये जनाब कह रहे हैं अपनी वीडियो में एक बार रखा या 2 बार रखा, इस तरह से तो आप बार बार क्यों रखते हैं या करते हैं इस तरह से। और दूसरी हदीस है जैसे कि हज़रत माज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला साबान की 15वीं शब अपने मखलूक की तरफ नज़र रहमत फरमा कर तमाम मखलूक की मग़फ़िरत फरमा देता है सिवाय मुशरिक और कीना रखने वाले। ये हदीस जो है सही इब्न हिब्बान में 12 नंबर सफ़े पे 12 जिल्द 12 और सफ़ा 479 हदीस नंबर 5665 में। और तमाम लोगों ने जैसे कि इमाम तबरानी ने मौजमुल कदीर में जिल्द नंबर 20 सफ़ा नंबर 108 हदीस नंबर 215, इमाम तबरानी ने मौजमुल औसत में भी इस हदीस को नकल किया जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 36 हदीस नंबर 6776 में। इमाम तबरानी ने मुस्नदुस्सामीन में जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 128 हदीस नंबर 203। इमाम दारक़ुतनी ने इसको, बहुत सारे मुहद्दिस ने, इमाम बहकी ने शोइबुल ईमान में हदीस नंबर 6204, और बहुत सारे मुहद्दिस ने लिखा है। जैसे इमाम अबू नुएम अस्फ़हानी हिलियतुल औलिया में भी लिखा है उन्होंने, और शेख नासिरुद्दीन अलबानी ने सिलसिलतुस सहीहा में इस हदीस को जो है सही करार दिया हुआ है। समझ रहे हैं ना। तो ऐसी जो हदीसें हैं बहुत सारी हैं, मैं बता रहा हूँ 100 लगभग 85 हदीसों में ये रिवायत मौजूद है। लेकिन अब जिसको नहीं मानना है तो वो ना माने, लेकिन हमको तो मानना है और ख़ुद इनके मौलवियों का भी कहना है कि इसको मानो। तो ऐसे लोगों से अपना ईमान बचाएं। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती हो तो माशाअल्लाह सुभानअल्लाह ज़रूर लिखें और शेयर भी किया करें। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।